अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप हज़रात खैर आफियत से होंगे। जी, जैसा कि आप हज़रात कुरान करीम की तिलावत तो करते ही हैं नमाज में, लेकिन ये मालूम नहीं होता है कि हम किस लहजे में तिलावत करते हैं, क्योंकि इसके लिए उस्ताद की ज़रूरत होती है और जानकारी की ज़रूरत होती है, रहनुमाई की ज़रूरत होती है। तो जैसा कि आप हज़रात ने थंबनेल में देखा कि मकामुल बयात में नमाज कैसे पढ़ाते हैं, चूँकि प्रैक्टिकल के बगैर ये जानना मुमकिन नहीं है, चुनांचे चलिए हम शुरू करते हैं कि सूरतुल फातिहा के साथ और दूसरी सूरत मिलाकर कैसे पढ़ते हैं मकामुल बयात को। तो चलिए, बहुत ही आसान है, सुनते हैं। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। तो ये मकामुल बयात है। मकामुल बयात में सूरतुल फातिहा है। इसकी शुरुआत को आपको अच्छी तरह सुनना चाहिए और मश्क करना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। उसके बाद हम चलिए अलम तरा कैफ़ फ़अला को पढ़ते हैं। किस तरह मकामुल बयात में पढ़ते हैं वो सुन लीजिए। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फ़ील अलम यजअल कैदहुम फ़ी तज़लील व अरसल अलैहिम तयरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फिम मअकूल। अल्लाहु अकबर। समिअ अल्लाहु लिमन हमिदह। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। एक रकात मकामुल बयात में। दूसरी रकात अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। जी, तो अब हम पढ़ेंगे लिईलाफी कुरैश को। लिईलाफी कुरैश إيلافهم رحلة الشتاء
الصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف۔ تو یہ ہے مقام البیات میں پوری 2 رکعت نماز۔ آپ حضرات مقام البیات کو نماز میں اس طرح پڑھ سکتے ہیں صورتوں میں، جو کہ اس کا طریقہ یہی ہے، بہت ہی آسان ہے، بس رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ حضرات تلاوت کرتے ہیں، ہر کوئی عام طور پر مقام البیات میں تلاوت کرتے ہیں یا مقام الرسط میں تلاوت کرتے ہیں۔ تو مقام البیات میں پڑھنے کا طریقہ یہی ہے جس طرح ہم نے آپ کو پڑھ کر سنایا، اور پوری 2 رکعت نماز کیسے ادا کیا جا سکتا ہے، پورے 2 رکعت میں تلاوت کیسے کی جا سکتی ہے، اس کو ہم نے بتایا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات کو یہ ویڈیو اچھی لگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو بہت زیادہ شیئر کریں دوستو احباب کو، جو تلاوت کو زیادہ پسند کرتے ہیں، جو مختلف مقامات میں تلاوت کرنا چاہتے ہیں اور بہترین انداز میں قرآن کریم کی تلاوت نماز میں کرنا چاہتے ہیں، تو ان حضرات کو ضرور شیئر کیجئے اور اپنے قیمتی رائے کمنٹ میں ضرور نوازیے تاکہ ہم آپ کے لیے اور اچھے انداز میں ویڈیو پیش کر سکیں۔ آج کی ویڈیو یہیں تک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔